वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। हुकूमत साजी के लिए कोशिशें हो रही हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास जारी है और वहां से खबरें कुछ अच्छी नहीं आ रही मुस्लिम लीग नवाज के लिए। सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लीडरशिप को तजवीज़ दी है कि जो मुस्लिम लीग नून फार्मूला पेश कर रही है, 2.5 साल का इक़्तिदार को शेयर कर लिया जाए, वो तजवीज़ कबूल ना की जाए। बड़ा नुकसान हुआ पीपल्स पार्टी को पीडीएम दौरे हुकूमत में, और बजाय इसके कि इस किस्म का कोई फार्मूला हो, दो चीज़ें अभी तक सामने आ रही हैं कि सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी ने बिलावल भुट्टो ज़रदारी को और आसिफ अली ज़रदारी साहब को ये मशवरा दिया है कि आप अपोजिशन में बैठें तो ज़्यादा बेहतर है, और अगर मजबूत इत्तेहादी हुकूमत कायम होती है तो फिर खुद वज़ीर आज़म बने। अदरवाइज़ थर्ड ऑप्शन ये है कि आप वोट ज़रूर दे दें हुकूमत को, लेकिन बैक बेंचेस पर बैठे, ना वजारतें लें ना ओहदे लें। एग्जैक्टली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी क्या करती है, और एक पॉसिबिलिटी जो थी जो अब तकरीबन मादूम होती नज़र आ रही है वो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो हुकूमत कायम कर पाएगी या नहीं कर पाएगी खैबर पख्तूनख्वा में, क्योंकि सेंटर में तो वाज़े हो गया कि वो किसी से इत्तेहाद करने के मूड में नहीं है, और जो नंबर पेपर पर हमारे सामने मौजूद है वो नाकाफ़ी है किसी भी हुकूमत के क़याम के लिए। कुजा ये कि एक स्ट्रॉन्ग गवर्नमेंट जो कि पाकिस्तान की ज़रूरत है वो कायम कर ली जाए। इस हवाले से क्या लीगल स्ट्रेटजी बनाई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने? सैयद मोहम्मद अली बुखारी साहब, एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट और तहरीक इंसाफ के रहनुमा हल्का 48 से, इनसे भी पूछेंगे। लेकिन पहले मैं बात करूँगा और शामिल करूँगा शो में तारिक अजीज़ साहब, बड़े ज़बरदस्त रिपोर्टर हैं और मुस्लिम लीग नवाज़ और सियासी मामलात के ऊपर इनके पास बड़ी इनसाइड डिटेल्स होती है। अस्सलाम वालेकुम तारिक भाई। जी वालेकुम सलाम। पहले तो माजरत में फंस गया था यार, मुझे अंदाजा है, मुझे अंदाजा है। अच्छा तारिक भाई, अपनी गाड़ी पे नहीं किया था वो। तारिक भाई आप ऑन एयर हैं, ये मसाइल क्या पेश आएगी आप मुझे बाद में बताइएगा। हम गुफ्तगू कर रहे हैं टेलीविजन स्क्रीन के ऊपर। मुझे ये बताइएगा कि वो शेर है जनाब शौकत वास्ती साहब का कि शौकत हमारे साथ बड़ा हादसा हुआ, हम रह गए, हमारा ज़माना चला गया। ये क्या हुआ? मुस्लिम लीग नवाज कनेक्ट नहीं कर पाई यंग वोटर से। मियाँ साहब तो बड़ा ज़बरदस्त कह रहे थे कि एब्सोल्यूट मेजॉरिटी, सादा अक्सरियत, 2/3 अक्सरियत। ये तो आज़ाद उम्मीदवारों ने छक्के छुड़वा दिए उनके। कोई सोल सर्चिंग की नून लीग ने? क्या बताती हैं अंदर की रिपोर्ट्स? देखिए, इसका दो बातें बड़ी वाज़ेह होती हैं भी। किसी भी आप जब कोई पार्टी इलेक्शन में जाती है तो उसके पास एक तकड़ा मजबूत बयानिया होता है, या दूसरे नंबर पर परफॉर्मेंस होती है। ये इलेक्शन दो चीजों पे जीता जाता है, लड़ा जाता है। आपकी परफॉर्मेंस किया है, आपका बयानिया किया है। तो अनफॉर्चुनेटली मुस्लिम लीग नून के पास कोई बयानिया भी नहीं था, क्योंकि पहले वाला बयानिया उनका जो है तब्दील हो गया था। और परफॉर्मेंस भी पीडीएम की 16 माह की गवर्नमेंट थी। 16 माह को ये कुछ भी कहें कि हमारी गवर्नमेंट नहीं, मतलब पीछे था, वो था, लेकिन आम आदमी समझता है कि मौजूदा महंगाई की जिम्मेदार पीडीएम की गवर्नमेंट है, 16 माह की है। तो परफॉर्मेंस भी नहीं थी और बयानिया भी नहीं था, तो इसलिए वोट ज्यादा अट्रैक्ट नहीं होगा। सही। अच्छा, पार्टीज की जब हम बात करें तो जो परफॉर्म नहीं कर पा रही, वहां पर हमने देखा है कि कुछ लोगों ने इस बात को जदीद दौर के तकाज़ों को रियलाइज़ किया है कि हम नहीं अगर कनेक्ट कर पा रहे आवाम से, और ये हमारा ज़माना शायद अब नहीं रहा, तो यंग लोगों को अपनी पार्टी में मौका दिया जाए। एएनपी से एक इस्तीफ़ा आया, अमीर हैदर होती साहब पार्टी की ओहदे से अलहदा हो गए। आज सिराजुल हक साहब जो हैं उन्होंने अमारत से इस्तीफ़ा दे दिया जमात इस्लामी की, और जहांगीर तरीन साहब सरबराही से मुस्ताफ़ी और सियासत भी छोड़ दी। क्या नून लीग में ऐसी कोई सोच मौजूद नहीं कि इतनी बदतरीन परफॉर्मेंस के बाद, कि जहां पर उन्हें अब बहुत सारे लोगों से जो कह रहे थे कि ये शेर खून चूसता है और शेर जो है वो ज़ियाउल हक की बाकियात है, ये ज़िया लीग है, जब ये ताने मिल रहे थे उनके पास वोट मांगने जाना, माजरत के साथ जिसको सियासी भीख भी कहा जा सकता है, सियासी भीख तलब करना, ये करते हुए क्या रियलाइजेशन है नून लीग के सफ़ों में? ये तो यकीनन उनको इस चीज का एहसास है कि उनको वोट ज्यादा नहीं पड़ा। इस पे बड़ी पार्टी के अंदर डिस्कशन भी हुई है, मीटिंग्स भी हुई है, मुशावरत भी हुई है कि हमें वोट क्यों नहीं पड़ा, उसकी वजूहत की हैं। तो वो अभी हुकूमत साजी के बाद यकीनन तौर पर वो अपनी तंजीम के ऊपर भी जो है असर नौ मुनज़्ज़म करने का एक सोच पाई जाती है कि पार्टी को कैसे मुनज़्ज़म किया जाए, यूथ को कैसे एंगेज किया जाए। अभी मरियम नवाज साहबा के आने के बाद ये लाजमी हुआ है कि खवातीन को उन्होंने एंगेज किया और यूथ को एक हद तक किया है, जो पहले भी नहीं था। तो अब आपने जो कहा पार्टी की क़यादत तब्दीली की, नवाज शरीफ साहब तो बेहतर वैसे भी उन्होंने पार्टी की क़यादत तो बेटी को दे दी है ऑलमोस्ट। आज देखें कुछ 7 MPs शामिल हुए हैं नून में, तो ना उनको शहबाज साहब मिले ना नवाज साहब मिले, तो मरियम बीबी नहीं मिली, उनसे मुलाकात की और शमूलियत का ऐलान किया।
تو ایسا تو پارٹی تو آلموسٹ مریم نواز کو ہینڈ اوور ہو چکی ہے. صحیح. نون لیگ کی اندرونی فضا کیا بتا رہی ہے آپ لوگوں کو کہ مریم نواز صاحبہ ان کا پارلیمانی سیاست میں پہلا قدم ہے اور وہ کک سٹارٹ کر رہی ہیں اپنی پارلیمنٹری پولیٹکس ان لوگوں کو شامل کروا کے جن کے بارے میں وہ کہتی تھی کہ لوٹوں کی جگہ باتھ روم میں ہوتی ہے, یہ وہ پبلکلی کہتی تھی, I'm only quoting her, اور ویڈیوز جاری کی جا رہی ہیں بہت سارے لوگوں کو اپنے ساتھ شامل کروا کے جن کے شامل ہونے کی وجوہات کے قصے زبان زد عام ہیں. دیکھیں جی, وہ جو پولیٹیکل سٹانس الگ بات ہوتی ہے, یہ ایک لوٹوں کی بات, یہ ایڈیلزم ہوتا ہے کہ لوٹے نہیں لیں گے, الیکٹیبل نہیں لیں گے. وہ خان صاحب بھی کہتے تھے, یہ بھی کہتے تھے, ایون کہ نواز شریف صاحب نے ایک دن پہلے بھی کہا کہ پولیٹیشن گورنمنٹ خدا کا واسطہ ہے نام نہ لے. اگلے دن انہوں نے پیپلز پارٹی کے ساتھ مذاکرات کرنے شروع کر دیے. آپ نے جو کہا کہ لوٹاازم پہ مریم بی بی کہہ رہی تھی کہ لوٹوں کو یہ جگہ باتھ روم میں ہوتی ہے, وہ ایک سیاسی سلوگن کے طور پہ ہوتا ہے, پولیٹیکل ہوتی ہے. سب تمام پارٹیز دیتی ہیں. ابھی پیپلز پارٹی بھی آزاد حکم شامل کریں گے, پیپلز پارٹی بھی کریں گے, نون لیگ بھی کریں گے. اسی طرح عمران خان صاحب نے کہا تھا الیکٹیبل کو میں بالکل اپنی پارٹی میں نہیں گھسنے دوں گا. صحیح. طارق بھائی میرے ساتھ رہیں, مجھے بخاری صاحب کو, ایڈوکیٹ سید محمد علی بخاری صاحب کو شامل کریں دیں. بخاری صاحب, پالیٹکس تو ظاہر ہے کہ چلتی ہے, پالیٹکس سے کسی بھی شخص سے کسی بھی عہدے والے سے مقدم ہے یہ ملک, یہ ریاست, اس ریاست میں ہمارے بچوں کا مستقبل. تو ریاست میں چلنا ہے. اس وقت آن ٹیبل آپ کے پاس, پی ٹی آئی کے پاس نمبر موجود نہیں ہے کہ آپ حکومت فارم کر سکیں. کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ جو حکومت فارم ہونے جا رہی ہے, یہ اس کی کوششیں ہو رہی ہیں, اس میں رکھنے ڈالیں گے, وہی احتجاج, دھرنوں, یہ والا سلسلہ ہوگا, یا پارٹی میں اب یہ ریئلائزیشن ہے کہ نو, لیٹ دا سسٹم ورک, اور حکومت کو کام کرنے دیا جائے ملک کی بہتری کے لیے؟ دیکھیں عیسیٰ بھائی, ساری چیزیں ٹاپ اینڈ ہمارا ملک ہے, ہمیں ہر لحاظ سے اس کی سالمیت, اس کی پروگریس کی طرف سوچنا چاہیے, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. ہماری پرائورٹی یہ ہے اور ہمارا ٹاپ اینڈ بھی یہی ہے. صحیح. عمران خان صاحب کا بھی یہی ٹاپ اینڈ ہے, اسی لیے ہم اس آئیڈیالوجی کے ساتھ ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ ملک چلانے کے لیے کیا پارلیمنٹ کے اندر, قانون ساز اسمبلی کے اندر اس چور رستے سے لوگ بٹھائے جائیں گے اور ان سے لوگوں کے لیے کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس کروائی جائیں گی, قانون سازی کی جائے گی؟ کیا ہمیں یہ نہیں پتا کہ ہمارا جو دستور ہے جس کو ہم کانسٹیٹیوشن کہتے ہیں وہ شروع قرارداد مقاصد سے ہوتا ہے, آبجیکٹیو ریزولوشن سے ہوتا ہے. آئینی ترامیم تو اب قصہ پارینہ ہوئی نا. اب بات یہ ہے کہ آپ ایک غلط طریقے سے, نہیں آ رہے, آپ ایک غلط طریقے سے ایک ایمنیز لے کر آئیں گے جن کو ایک سمپل نوٹیفیکیشن کر کے آپ لا رہے ہیں. لوگوں نے تو ان کو ریجیکٹ کر دیا, اور آپ ریپرزینٹ کس کو کرا رہے ہیں؟ ریجیکٹڈ لوگوں کو, جن کو لوگوں نے ریجیکٹ کیا. بھائی یہ اسلام آباد ہے, یہ 2024 ہے, کوئی فار فلنگ ایریا نہیں. آپ نے 40 نشان دیا, ایون اینڈ ادروائز ہمارے انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ. دیکھیں, I completely agree with the sentiment کہ یہ کس طرح ہو سکتا ہے. پھر آپ الیکشن کرواتے ہی نا, نوٹیفیکیشن کر دیتے ہیں. بٹ ناؤ بگر کوسچن از کہ یہ ملک, اس ملک میں رہنے والے ہر شخص کا مفاد شاید اس سے بڑھ کر ہے, جہاں پر یہ سیاسی لڑائی اس ساری معاملے کو پھنسا چکی ہے. واٹس دا وے آؤٹ؟ دیکھیں نا, اس کی وجہ میں اسی لیے آپ کو بتا رہا تھا, اس جمہوریت کا حسن یہ ہے, اور جمہوریت ملک کو لے کے چلتی ہے اس گورنمنٹ کے ذریعے جس کو کہتے ہیں گورنمنٹ آف دا پیپل, فار دا پیپل اینڈ بائی دا پیپل. اب آپ سلیکٹڈ لوگ لے کر آ کے بٹھا دیں گے ان سے, اور انہیں کہیں گے کہ یہ ملک چلائیں گے. یہ اس طرح نہیں چلتی, اس طرح اسٹیٹس نہیں چلتی. اسٹیٹ آپ کی جو ہے وہ آپ کی ماں کی جگہ ہوتی ہے, آپ کو رسپیکٹ دینی پڑتی ہے, اس کو آپ کو ڈگنیٹی دینی پڑتی ہے, تب ریٹرن میں آپ کو وہ ڈگنیٹی اور رسپیکٹ ملتی ہے. اب جو ہماری کے پی کی ہم نے بات کی, کے پی میں تو ہمارے 94% آلریڈی بیٹھے ہوئے. صحیح, وہاں تو آپ حکومت بنانے جا رہے ہیں. اب آ جاتی ہے دوسری سائڈ پہ, تو ان کے ساتھ کولیشن کا تو ہمارا کوئی ارادہ نہیں ہے جی. یہ تو امپاسبل ہے کہ آپ ایک جیتی ہوئی سیٹوں کو رات کو شب خون ماریں, لوگوں کے مینڈیٹ چوری کریں اور ان کو بٹھائیں اور کہہ جائیں. سوری آئی ایم کٹنگ یو شارٹ, میرے پاس وقت جو ہے وہ ختم ہو گیا ہے. پروگرام بہت بہت شکریہ ایڈوکیٹ سید محمد علی بخاری صاحب, ندیم افضل چند صاحب نے ہمیں پروگرام کے آغاز میں جوائن کیا, اور طارق عزیز صاحب. اس وقت پاکستان کو ایک اسٹرانگ گورنمنٹ کی ضرورت ہے. پاکستان کے جو معاشی مشکلات ہیں, 27 ارب ڈالر پاکستان کو نومبر 2024 تک درکار ہے. جو بھی ہے حکومت قائم ہو, ABCD, کوئی بھی پارٹی حکومت بناتی ہے, مل کر بناتی ہے, تحریک انصاف شامل ہوتی ہے, بٹ ایوری بڈی ہیز ٹو چپ ان پازیٹیولی, مثبت طریقے سے اس ملک کی بہتری کے لیے کام کریں. پاکستان گزشتہ 2 سال کی سیاسی لڑائی میں جتنا لوز کر چکا ہے, مزید اس کا متحمل نہیں ہو سکتا. امید کے اظہار کے ساتھ کہ ہمارے پولیٹیشنز, فیصلہ ساز, ادارے, عدلیہ, سب اس بات کو ریئلائز کریں گے اور اس عدم استحکام کو فل سٹاپ لگایا جائے گا. اب تک کے لیے اتنا ہی, مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.